Ano dosto slumky laughter dosto ek image आपके सामने इस image में से ये modern है इसकी तो हमने golden touch दिया है वो देखिए तो ये before and after आपको तक नजर आएगा। तो ये एक ट्रिक स्टेजिंग किया है, ये ट्रिक क्या है, कैसे करना है हमने, तो चले आए वीडियो शुरू करता हूँ। तो ये इमेज है वो, इसमें अगर आप गौर से देखो तो ये इमेज कुछ डल सा नजर आ रहा है, इसके कलर इतने एनहांस मूव में। तो हम यहाँ पे कलर की एडजस्टमेंट करते हैं पहले, और लेवल्स एडजस्टमेंट की एक लेयर बता। हार्ड प्रेस करके आप ऑटो पे क्लिक करें और एनहांस पर चैनल कंट्रोल इसको यहाँ पे क्लिक करो और फिर यहाँ से ओके कर लें। तो इस तरह से आप वो इमेज में जो कलर किए उनको एनहांस कर दिया। और अब इन दोनों लेयर को सिलेक्ट कर दी, कंट्रोल ई, इसको मर्ज कर दो। अब इस इमेज में जितने भी कलर है, जितने भी चैनल के, जितने भी RGB CMY जितने भी कलर हो, उनको हम बैलेंस करेंगे पहले। तो उसके लिए आप एक यहाँ पे ग्रेजुअल मैप की एक लेयर बनाए, और यहाँ पे जो हमने ग्रेडियंट चूज करना है वो ब्लैक वाइट, ब्लैक टू वन, लेफ्ट साइड पे ब्लैक हो, राइट साइड पे वाइट हो, और इसको यहाँ पे ओके कर दे। और इसका मास्क यहाँ पे जो है हम ये इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे इमेज एंड देन अप्लाई इमेज करेंगे। और यहाँ पे ये फ्रेमवर्क के अंदर RGB blending multiply opacity 100% इसको ओपन करो। अब अगर आप डिसेबल और ऑनेबल करते हैं, ये डिसेबल और ये एनेबल, तो इमेज में जितने भी कलर थे उनको हमने बैलेंस कर। अब आप एक कोई भी एक सॉलिड कलर की लेयर में लाइट कलर में बना लिया किसी भी कलर की, और इसका ब्लाइंड मोड यहाँ पे आप टॉप लाइट के नाम। और इसके बाद एक जो गोल्डन तीन कलर का पैलेट है, इसको हम यहाँ पे प्लेस करवाए। और ये आपको कहाँ से मिलेगा, ये मेरी अभी आपको बताता हूँ कि ये इस किस्म का पैलेट आप टेस्ट के करा के ले सकते हो। यहाँ आसान है, आप यहाँ पे गूगल की सर्च ये गोल्डन तीन कलर कोड यहाँ पे लिख के सर्च करेंगे तो यहाँ पे बहुत सी पैलेट आपके सामने आ जाएगी। तो जिस पैलेट को आप गोल्डन, ये तीन गोल्ड है और वो ये पाँच कलर, तो आप ओपन ओमिट इन यो टैब, और ये आपका, और इसको आप सेव कर रहे हैं, और इसके बाद आप यहाँ पे ओपन कर रहे हैं। अब ये सॉलिड कलर की लेयर की अब डबल शेप दें, और फोर्थ में ये चलता हुआ जो शेड स्केल, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और ओके। अब आप मास्क हमने इनको सेलेक्ट करके कंट्रोल आई वर्ड करके इसको हाइड। ब्रश टूल ने यहाँ पे वो इसका नॉर्मल ओपेसिटी 100, लो 100, वोटिंग 10%, और मेक श्योर कि आपका फोरग्राउंड कलर है वो एच वो वाइट। इसके बाद आप वो इमेज के यहाँ पेंट करना शुरू करना है, और ऐसे को करना है कि सारा कलर जो हमने किया था, हाइड किया था, इसको आपने इमेज की जो इस मॉडल है इसकी पे आती है, इसको यहाँ पे रिवील कर लेना। और टेक टाइम, अब आप
اس کام کے لیے اپنا وقت ہو اور اس کو یہاں سے کمپلیٹ کریں. اور جن ایریاز پہ آپ کو ضرورت محدود ہے وہ آنکھوں پہ بھی تو آپ آنکھوں سے یہ برف کی اوریجنل امیج کی جو خبر ہے اس کو آپ یہاں سے ریویل کر سکتے ہیں. اب اگر آپ کو یہ زیادہ ریٹ سوچتا ہے تو آپ اوبیسٹی یہاں پہ 50% کر دیں اور یا 55% کر دیں. اور اب آپ بفور اینڈ آفٹر یہ سب یہ کریے اور میرے خیال میں 50%. اب یہاں پہ آپ اینی ٹون اس کی کوئی بھی چیز کر سکتے. تو جو ہماری سالڈ کلر والی ہے پلس کر کے آپ کلر فکر کو واپس دینا. اور اگر اب آپ ڈارک کلر پیتے ہیں بس ناٹک میں ڈارک کلر کا شیڈ آئے گا لائٹر کرتے ہیں ویڈ لائٹر بھی آئیڈینٹی گولڈن سلر سی تھے جو کہ گرام گوگل کی سرچ تھی. تو ہم مطلب یہاں پہ اس کو ڈارک کلر نمبر 2 پہ جو ہے یہ ڈارک کلر اور اس کا ہیڈ اسکور یہاں پہ آپ کا لکھا جاتا ہے یہ 368,642 اس یہاں پہ اوکے کر دیا. اور اب آپ اگر یہاں کو ورک اینڈ آفٹر آپ کو ہلکا سا پلس نظر آئے گا کہ گولڈن ان کلر اپلائی ہو چکا ہے. تو یہ بیسور اور یہ آفٹر. تو اس طرح سے آپ اپنے امیج کی کلر اسکن کلر اسکن ٹون آپ کوئی اور بھی اسکن ٹون کو یہاں پہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں اپنی مرضی پہ. کوئی اسکن آپ ایڈجسٹ کر لیتا ہے برائٹ لائٹ کلر میں برائٹ کلر میں لائٹ کلر میں جو بھی آپ کرنا وہ کر سکتے ہیں. یہ ایک گریٹ لدر دے ہم وہ ان ٹون کو چینج کیا. پہلے ہم نے امیج میں جو ڈل امیج تھا اس کی کلرز کو پاپ کیا. اس کے بعد اس کلرز کو گریڈینٹ لیس کی لیئر بنا کے یہ جس کلر تمام کلر کو بیلنس کیا. اور نمبر 3 پہ ہم نے بھی ان کلر اپلائی اور صرف چند سے ہم یہ کام کر سکتے ہیں. کوئی اتنا زیادہ لمبا چوڑا ایفرٹس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی. پسند آئی ہے تو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے. تھینکس فار واچنگ.